स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बेटा जी हमने जो लास्ट चैप्टर खत्म किया है आई समझ वो था सारा का सारा चैप्टर था चार्जेस के बारे में, उनकी रेस्ट रेट के बारे में। आज वाला जो चैप्टर हम शुरू कर रहे हैं ये सारा का सारा चार्जेस के बारे में, लेकिन मूविंग चार्जेस, ऐसे चार्ज जो हरकत कर रहे हो। तो ये सारा चैप्टर करंट इलेक्ट्रिसिटी के बारे में, और इस चैप्टर को अगर आप तवज्जो से और इससे पीछे वाले चैप्टर को अगर तवज्जो से सुनेंगे समझेंगे, इंशाल्लाह आपकी सेकंड ईयर की आधी फिजिक्स हो जाएगी। सेकंड ईयर की फिजिक्स शुरू भी इसी से होती है, करंट इलेक्ट्रिसिटी और चार्जेस से। तो करंट की क्या तारीफ है? इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है? रेट ऑफ फ्लो ऑफ चार्ज। इलेक्ट्रिक करंट, रेट ऑफ फ्लो ऑफ चार्ज, चार्ज ओवर टाइम इज इक्वल टू इलेक्ट्रिक करंट। किसी क्रॉस सेक्शनल एरिया में से यूनिट टाइम में चार्ज के बहने की शरह को क्या कहते हैं? करंट कहते हैं। करंट जैसे कि हमने कहा चार दो किस्म के होते हैं, एक होते हैं पॉजिटिव चार्ज, एक होते हैं नेगेटिव चार्ज। तो करंट भी दो किस्म का होता है, एक पॉजिटिव चार्ज वाला करंट जिसे कहते हैं हम कन्वेंशनल करंट, इसको क्या बोलते हैं? कन्वेंशनल करंट। ये होता है ड्यू टू फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज। एक होता है नेगेटिव चार्ज वाला करंट जिसको कहते हैं इलेक्ट्रिक करंट। इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट को बेटा जी जैसे मैंने फार्मूला लिखा है, इलेक्ट्रिक करंट बराबर क्या है? फार्मूला चार्ज बटा टाइम। इलेक्ट्रिक करंट को I से करते हैं, चार्ज को Q से और टाइम को T से। इसका यूनिट क्या है? एम्पेयर। और एक एम्पेयर वो इलेक्ट्रिक करंट होता है जब एक कूलम चार्ज हो, चार्ज की कूलम वक्त इकाई सेकंड, जब एक कूलम चार्ज एक सेकंड में चले। तो दूसरे लफ्जों में एम्पेयर किसके बराबर हुआ? कूलम पर सेकंड। इसकी और भी ज़ेली इकाई है, जैसे एक एम्पेयर में 10 की ताकत 3 मिली एम्पेयर होते हैं, एक एम्पेयर में 10 की ताकत 6 माइक्रो एम्पेयर होते हैं, और इसी तरह से नैनो एम्पेयर, इस तरह से आप चलते जाएंगे। अब करंट बहते कैसा है कंडक्टर में? फर्स्ट करेंगे कोई कंडक्टर है, जब इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड की गैर मौजूदगी है, कोई हमने इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं लगाया हुआ, यानी बैटरी से नहीं जुड़ा हुआ, तारों को ऑन नहीं किया हुआ, जैसे एक तार है ठहरी है बिजली का, बटन ऑन नहीं किया, उसमें क्या होता है? जो पॉजिटिव चार्ज होते हैं दे आर इन रेस्ट स्टेटिक, वो रेस्ट हालत में होते हैं, दे आर नॉट मूविंग, वो हरकत नहीं कर रहे होते हैं। जबकि जो नेगेटिव फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं दे आर मूविंग रैंडमली, वो बेतरतीब अंदाज में हरकत कर रहे होते हैं। तो अभी आप कहेंगे सर जी अभी आपने तारीफ में कहा जब किसी कंडक्टर में से चार्ज बहे तो करंट बहता है। अब आप यहाँ कह रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड तो है नहीं, चार्ज बह रहा है तो करंट तो नहीं बह रहा। करंट क्यों नहीं बह रहा? क्योंकि जितनी मिकदार में ये नेगेटिव इलेक्ट्रॉन, फर्स्ट ये सिरा है, ये बी सिरा है, जितनी मिकदार में नेगेटिव इलेक्ट्रॉन ए से बी तक जाते हैं उतनी मिकदार में नेगेटिव इलेक्ट्रॉन बी से कहाँ आते हैं? ए की तरफ। तो नेट फ्लो क्या हो जाता है? सिफर। और ये नेगेटिव इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव एटमो से और ये कंडक्टर की दीवारों से टकरा रहे होते हैं, ठीक है, आई समझ, मूव कर रहे होते हैं, लेकिन फिर भी करंट नहीं होता। लेकिन अब जब इसी तार को फर्स्ट करें, ये है जी तार है, इसी तार को मैं बैटरी से जोड़ता हूँ, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड मुहैया कर लेता हूँ। ये देखें, तो ये बैटरी है, बैटरी कितने टर्मिनल होते हैं? दो, पॉजिटिव नेगेटिव। फर्स्ट नहीं हमने यहाँ पर बटन बनाया हुआ है, इस बटन को दबाते हैं, करंट कैसे बहेगा? पॉजिटिव से नेगेटिव तरफ। अब जो पॉजिटिव चार्ज है वो उनको क्या लगेगा? धक्का लगेगा। आई समझ, इलेक्ट्रिक फील्ड की मुझ में वो पॉजिटिव चार्ज बैटरी किस तरफ जाएंगे? नेगेटिव टर्मिनल की तरफ। और जो नेगेटिव इलेक्ट्रॉन है जो छोटे होते हैं, अब वो क्या एक खास सर्टेन डायरेक्शन में क्या ड्रिफ्ट क्लास से, यानी रगड़ खाते हुए क्या आएंगे? नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव तरफ। तो कंडक्टर में आप देखें दो किस्म का करंट बह रहा है, एक पॉजिटिव चार्ज वाला करंट जो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से किस तरफ बह रहा है? नेगेटिव की तरफ बह रहा है, इसको कहते हैं कन्वेंशनल करंट, कन्वेंशनल करंट। और एक करंट जो नेगेटिव इलेक्ट्रॉन की वजह से, आजाद इलेक्ट्रॉन की वजह से आ रहा है नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल तरफ, उसी को कहते हैं इलेक्ट्रिक करंट। अक्सर जो हम लोग टीचर या हम लोग कह देते हैं कि करंट बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल तरफ बहता है, गलत होता है। लेकिन ये कन्वेंशन है, एक रिवाज बन गया है, कन्वेंशन रिवाज है, रिवायत है, तो ये कहना सही होगा पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव। लेकिन असल में जो इलेक्ट्रिक करंट होता है ना, वो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल तरफ बहता है। तो आज आप लोगों ने क्या पढ़ा? आज आप लोगों ने पढ़ा, इस चैप्टर में हमने पढ़ना है चार्जेस के बारे में और मूविंग चार्जेस के बारे में। इलेक्ट्रिक करंट की तारीफ पढ़ी, किसी क्रॉस सेक्शनल एरिया में से यूनिट टाइम में चार्ज के बहने की शरह को इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। इसका यूनिट क्या है? एम्पेयर है। और एक एम्पेयर वो इलेक्ट्रिक करंट है जब एक कूलम चार्ज किसी कंडक्टर में से एक सेकंड गुजरे। उसकी ज़ेली इकाइयां भी पढ़ी हैं, जैसे चार दो किस्म के होते हैं, चार करंट भी दो किस्म होते हैं। पॉजिटिव चार्ज वाले को कन्वेंशनल करंट कहते हैं, नेगेटिव चार्ज वाले को इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। फिर ये सवाल आएगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड की गैर मौजूदगी में, इन द एब्सेंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, व्हाट आर द स्टेट्स इन कंडक्टर? इस कंडक्टर की क्या हालत होती है जब इलेक्ट्रिक फील्ड गैर मौजूदगी होती है? तो आप कहोगे पॉजिटिव चार्ज अपनी जगह पर फिक्स रहते हैं,
نیگیٹو چارج کیا ہوتے ہیں؟ دے آر موونگ رینڈملی، بے ترتیب انداز سے حرکت کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب اگر چارج کسی کنڈکٹر میں بہتے ہیں تو کرنٹ پیدا ہوتا ہے۔ اس حالت میں جب الیکٹرک فیلڈ نہیں لگایا، کوئی بیٹری نہیں لگائی، پھر بھی چارج بہ رہے ہیں، لیکن ہم کہتے ہیں کرنٹ نہیں بہ رہا۔ کرنٹ کیوں نہیں بہ رہا؟ بولو بھائی۔ اس لیے نہیں بہ رہا کہ جتنی شرح سے نیگیٹو فری الیکٹرون اے سے بی کی طرف جاتے ہیں، فرض کریں نیگیٹو الیکٹرون اے سے بی کی طرف 5 جا رہے ہیں، وہی 5 بی سے کیا آئیں گے؟ ایک طرف، تو ٹوٹل فلو، نیٹ فلو کیا ہو گیا؟ صفر۔ اس لیے ہم کہیں گے کوئی کرنٹ نہیں بہ رہا۔ لیکن جب اسی تار کو، یہ ہم فرض کریں تار کی شکل بنا رہے ہیں، اسی تار کو جب ہم بیٹری سے جوڑیں گے، پازیٹیو نیگیٹو بٹن آن کریں گے، تو یہ پازیٹیو چارج بیٹری کے کس طرف جائیں گے؟ نیگیٹو ٹرمینل کی طرف، اور نیگیٹو الیکٹران کی بیٹری کس طرف آئیں گے؟ پازیٹیو۔ تو اس کنڈکٹر میں ایک ہی وقت میں کتنی قسم کا کرنٹ ہوگا؟ 2۔ ایک پازیٹیو چارج والا کرنٹ جو بیٹری کے پازیٹیو ٹرمینل سے کس طرف جاتا ہے؟ نیگیٹو، اس کو کہتے ہیں کنونشنل کرنٹ، اور ایک جو نیگیٹو الیکٹران کی وجہ سے ہوگا، جو بیٹری کے نیگیٹو ٹرمینل سے پازیٹیو ٹرمینل کی طرف آئے گا، اسے کہتے ہیں الیکٹرک کرنٹ۔ دونوں مقدار میں کیا ہوتے ہیں؟ برابر، لیکن سن میں کیا ہوتے ہیں؟ مخالف۔ امید کرتا ہوں آج کا لیکچر آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور بیٹا جی جیسے کہ رزلٹ آیا آپ کا، بالکل آپ نے ہمت نہیں ہارنی، نیو سیل اینڈ زیسٹ، نئے جوش و خروش کے ساتھ پڑھنا ہے، ہمت نہیں ہارنی۔ وہ کیا خواب گرے گا جو چلتا ہے گھٹنوں کے پاس، شاہ سوار ہی گرتے ہیں میدان جنگ میں۔ آپ شاہ سوار ہیں، ابھی اپنی ناکامی کو آنے والی جیت کی آپ کیا بنا دیں؟ بنیاد بنا دیں۔ آئی سمجھ کوئی بات نہیں، اگر ایک دفعہ آپ گرے ہیں تو گرا ہوا انسان اگر دوبارہ اٹھتا ہے تو آپ لوگوں نے ویسے بھی سٹوری پڑھی ہوگی، ٹرائی اگین۔ وہ مکڑی کتنی دفعہ جاتی ہے، پھر گر جاتی ہے، لیکن اپنے منزل مقصود تک پہنچ جاتی ہے۔ ہم نے راستے میں نہیں چھوڑنا، اپنی منزل تک لازمی جانا ہے۔ اور آپ ڈیلی کے ڈیلی لیکچر کو توجہ سے سنا کریں، یاد کر لیں۔ اور کچھ بچے، یہ جان بوجھ کے میں یہ باتیں ویڈیو میں کہہ رہا ہوں اس لیے کہ بچے اپنے اپنی غلطیوں کو دیکھیں، کہاں آپ کی غلطیاں ہیں۔ وہ شخص جو اپنی غلطی کو تسلیم نہیں کرتا، اپنی ناکامی کا ذمہ دار دوسروں کو اٹھاتے، کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ جہاں تک بذات خود ہم ٹیچر ہیں، ہمارے اندر جو غلطیاں ہوئی ہیں ہم اس کو دیکھیں گے، اور جہاں آپ کے اندر غلطیاں ہیں تو اس کو دیکھیں گے۔ اگر کوئی چیز آپ یاد کرتے ہو، بھول جاتا ہے، اس کو یاد کر کے لکھا کرو، خود چیک کیا کرو۔ جب آپ لکھ کے خود چیک کریں گے وہ آپ نہیں ہو۔ دوسری بات، چیٹنگ کا بالکل سہارا نہ لیا کریں۔ بعض بچے ایسے کرتے ہیں کہ انہیں ایک سوال ہے 10 نمبر کا 9 نمبر کا آتا ہے، 1 نمبر کے پیچھے وہ چیٹنگ کر لیتے ہیں، تو وہ یہ نہ کریں۔ اور کیونکہ اینول میں جو اس طرح سے ملتا نہیں ہے ہمیں، کوئی چیٹنگ کرے گا تو پھر وہ نمبر کم ہو جاتے ہیں۔ اور جہاں جہاں آپ کے ویک پوائنٹس ہیں، اور جو بچے ایسے ہیں جن کے ماشاء اللہ آپ کی اکیڈمی الحمدللہ ہر سال رزلٹ اچھے دیتی ہے، میٹرک میں بھی بوائز میں ہم نے ٹاپ کیے، تو اب 10th میں 9th میں بھی ہماری گرلز میں بھی اسکول کی لڑکی نے ٹاپ کیا ہے، اکیڈمی لڑکی نے 2nd پوزیشن پر ہے، اور اکیڈمی میں بھی ہماری اکیڈمی نیو آئیڈل اکیڈمی نے تحصیل میں ٹاپ کیا، ممبر کارڈ میں۔ امید کرتا ہوں آپ لوگ بھی محنت کریں، آپ لوگ بھی سارے بچے ٹاپ کریں۔ سب بچوں کے اندر کیا ہے؟ گٹس ہوتے ہیں۔ آپ کوئی بچے کسی کو اپنے آپ سے کم تر نہ سمجھیں۔ آپ یہ دیکھیں اپنے یہاں پہ آپ کے انگوٹھے کا ایکسپریشن، نشان پوری دنیا میں دوسرے کسی کا میچ نہیں ہوتا، حالانکہ شکلیں میچ ہو جاتے ہیں۔ جڑواں بچے بھی ہوتے ہیں جو آئیڈینٹیکل ٹوئنز ہوتے ہیں، بالکل سیم ہوتے ہیں، جن کی آواز بھی ایک جیسی ہوتی ہے، شکل بھی ایک جیسی ہوتی ہے، لیکن ان کے انگوٹھے کے نشان آپ ان کے بھی چیک کریں، دیکھیں مختلف ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب آپ کتنے نایاب ہیں۔ اپنے آپ کو سمجھیں، اپنا بیداری لیں، وقت کی قدر کریں، وقت پر ڈیلی کا کام ڈیلی، آج کا کام کل پر مت چھوڑیں۔ انشاءاللہ آپ لوگ ابھی آدھی منزل ہم نے پوری کی ہے، پوری منزل انشاءاللہ۔ میٹرک میں آپ 9 والے سبجیکٹ جو بچے رہ گئے وہ 9 والے بھی 10 کے ساتھ پاس کریں، اور جو بچے ماشاءاللہ اچھے نمبر لیے ہیں وہ کریں۔ اگر میں نے کوئی غلط بات کی تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، اور اگر میری باتیں آپ کو اچھی لگی ہیں تو یہ میرا میسج دوسروں تک بھی پہنچائے کہ کوئی بچہ ڈسہارٹ نہ ہو۔ مایوسی ویسے بھی مومن کی نشانی نہیں، مایوسی کفر ہے۔ انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں اگلے سال کامیاب ہوں گے، اور آپ نہیں کامیاب ہونا ہے جس سے یہ ملک چلے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔